बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अबू शाम। नाज़रीन इकराम, पिछले 5-6 माह से जो पाकिस्तान में जारी सियासी बहरान है वो इस वक्त इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुका है। इस पर हम काफ़ी रिपोर्ट भी पेश करते रहे हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से हम सिर्फ डेरा इस्माइल खान में आने वाले सैलाब, इसकी तबाहकारियाँ और उसकी जो ताज़ा तरीन सूरत हाल थी, हम मुसलसल उससे आपको आगाह करते हैं। इस वक्त भी हम कोशिश करते हैं कि आज के इस व्लॉग को भी सैलाब मुतासरीन के नाम करते हैं। नाज़रीन करम, सूरत हाल इस वक्त ये है कि जो मुतासरीन सैलाब थे, जो मुख्तलिफ रिलीफ कैंपों या पनाह गाहों तक पहुँच चुके थे, वो तकरीबन सारे अब दोबारा अपने अपने इलाकों में पहुँच चुके हैं और उनके घरों के जो निशानात बचे हैं वो उन पर बैठ कर अपने टूटे फूटे सामान को उसमें से निकालते हुए जो आंसू बहा रहे हैं। मैं उनका ये फैसला नहीं कर पा रहा कि पहाड़ों से आने वाला सैलाब वो ज़्यादा था या इस वक्त जो मुतासरीन सैलाब हैं उनकी आंखों से जो आंसू बह रहे हैं और उससे एक सैलाब सा आ रहा है वो ज़्यादा खौफनाक है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त जो मुतासरीन सैलाब की आंखों से आंसू जारी हैं और उससे सैलाब आ रहा है वो ज़्यादा ख़तरनाक है। इस वक्त इलाके की सूरत हाल ये है कि हर तरफ इमदादी जो सामान आ रहा है उस पर लूट मार मचाई जा रही है। चाहे बात हो पुशअप पुल की या चाहे बात हो फतेह मोड़ की, तो एक हंगामा सा है और इसमें ज़्यादातर वही लोग हैं जो सैलाब से ज़्यादा मुतासर नहीं हुए हैं, जबकि ज़िले इंतज़ामिया एक तरफ से जो पटवारी हैं जो इस सारे रिलीफ के अमल को कवर कर रहे हैं, तो उनकी भी काफ़ी सारी शिकायत आ रही हैं। दूसरी तरफ सूरत हाल ये भी है कि इस वक्त भी काफ़ी सारे इलाके अभी भी ऐसे हैं जिनका ज़मीनी राब्ता दीगर इलाकों से कटा हुआ है। इनमें अगर हम बात करें परवा से चौधवा रोड की, तो इस पे जो बस्तियां आती हैं, इसी एक रोड पे दर्जनों बस्तियां हैं। तो इन इलाकों के राब्ते बहाल करने में शायद अभी भी काफ़ी वक्त लगे, लेकिन ये जो रोड है परवा टू चौधवा, इस रोड को बहाल किया जा सकता है और थोड़े वक्त में किया जा सकता है, लेकिन इस रोड की तरफ भी अभी तक कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। जबकि जो डेरा द्रबन रोड है या जोब रोड है, जो सगू के मकाम पर पुल गिरने की वजह से बंद था, उस पर गुज़श्ता 1-2 रोज से काम जारी है और उम्मीद है कि इस रोड को आज ट्रैफिक की रवानी के लिए बहाल कर दिया जाएगा। तो मैं बात कर रहा था परवा से चौधवा रोड। इस रोड पर मौजूद जो परवा के करीबी इलाके हैं, इसमें सिकंदर जनूबी हो गया, इसके साथ भिड़की है, झोंक माछी गरबी है और उसके साथ झोंक झंडीर और दीगर बस्तियां हैं। और यहाँ के जो सैलाब मुतासरीन हैं, इन्होंने गुज़श्ता रोज़ परवा में ज़िली इंतज़ामिया के खिलाफ एहतजाज किया। ज़ाहिर बात है कि इन इलाकों में सैलाब को आए हुए तकरीबन 2 हफ्ते होने को हैं, लेकिन इन इलाकों में अभी तक ना रास्ते बहाल हो सके हैं और ना ही वहाँ पर इमदादी टीमें पहुँच पा रही हैं। तो मसाइल हैं, जबकि दीगर इलाकों से भी जो ज़िली इंतज़ामिया के पटवारी साहबान हैं उनकी भी काफ़ी शिकायत मौसूल हो रही हैं, खसूसन परवा साइड पर। और आज परवा में जो साबिक जिला नैब नाज़िम हैं इस्माइल बलोच, वो ज़िले इंतज़ामिया के खिलाफ अब से थोड़ी देर बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। मुमकिन है कि आप जिस वक्त ये वीडियो देख रहे हों तो उस वक्त वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हों। तो सूरत हाल ये है और जो इलाके भर से इतलात मसूल हो रही हैं उनके मुताबिक जो वहाँ के मकामी सियासी वडेरे हैं और उसके साथ ये जो पटवारी हजरात हैं, इनके मिलाप से जो वहाँ के हालात हैं वो गंभीर हो रहे हैं। वहाँ पे शिकायत ये है कि ये मनपसंद अफराद को नवाज रहे हैं, जो असल हकदार हैं, जो मुतासरीन सैलाब हैं, जिनके घरों पर छत नहीं रही, उनको एक टेंट तक नहीं मिल रहा। तो जब ऐसी सूरत हाल पैदा होती है या ऐसी शिकायत आने लगती हैं, तो फिर इस तरह के वाक़यात होते हैं, जैसे 2-4 रोज पहले पुशअप पुल के मकाम पे हुआ कि वहाँ पे एक ट्रक को जो इमदादी सामान लेके जा रहा था उसको लूट लिया। उसके बाद ये अलग बात है कि पुलिस ने कार्रवाई की, खसूसन डीएसपी सदर हाफिज अदनान ने, उन्होंने कार्रवाई की और कल भी और 1 रोज पहले भी कोई 10 के करीब लोग जो हैं वो पकड़े गए हैं। लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि अगर इंतजामात सही हों और सही हकदार तक इमदाद जा रही हो और आवाम को शिकायत ना हो, तो इस किस्म के जो वाक़यात हैं वो सामने नहीं आए। शिकायत हैं और शिकायत की बुनियाद पर ऐसे वाक़यात पैदा हो रहे हैं। पुशअप पुल का जो वाक़या, उसमें ये बात भी सामने आई कि जिन लोगों ने ये सामान लूटा है वो मुतासरीन नहीं थे बल्कि आम लोग थे। तो ये अफसोसनाक बात है। बहरहाल इस पर ज़िले इंतज़ामिया को संजीदगी से ऐसे इक़दाम करने होंगे कि मुतासरीन सैलाब जो हैं उन तक इमदाद भी जाए और इस किस्म के वाक़यात भी ना हों।
جبکہ دوسری صورت جو ہے کہ پٹواریوں کی شکایات اس پہ بھی سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا۔ اس کے ساتھ علاقے بھر میں جتنے بھی نقصانات ہوئے تھے اور ان کی جو رپورٹ آئی تھی ضلع انتظامیہ کی طرف سے وہ بھی ہم نے آپ سے شیئر کی تھی۔ اس کے ساتھ ہم آپ کو خیبر پختونخوا کی جو صوبائی حکومت ہے اس نے ایک متاثرین کے لیے امداد کا ایک شیڈول بنایا ہے، اس کی تفصیل سے تھوڑا ہم آپ کو آگاہ کر دیں۔ جو صوبائی حکومت ہے وہ ایک شیڈول کے مطابق سیلاب متاثرین کی امداد کرے گی۔ صوبائی حکومت کی طرف سے جاری اس شیڈول کے مطابق حالیہ جو سیلاب ہے اس میں جو لوگ جہاں بحق ہوئے ہیں ان کے ورثاء کو 5 لاکھ روپے امداد فراہم کی جائے گی، جبکہ اس سیلاب کے دوران جو لوگ زخمی ہوئے تو ان کے لیے 2 لاکھ روپے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ جو مکمل گھر تباہ ہوئے ہیں ان کے لیے 2 لاکھ، جن کا ایک کمرہ یا 4 دیواری گرے ہیں ان کے لیے 80,000، صرف 4 دیواری کے لیے 50,000، جن کے مال مویشی ڈوبے ہیں اس سیلاب میں، جو بڑے جانور ہیں جیسے گائے بھینس وغیرہ ہو گئی تو اس کے لیے فی جانور 50,000 روپے، جبکہ چھوٹے جانور کے لیے جو ہے 8,000 روپے۔ اس کے بعد فصلیں، علاقے بھر میں جو فصلیں تباہ ہوئے ہیں تو ان فصلوں کے مد میں جو حکومت امداد فراہم کر رہی ہے وہ ہے 10,000 روپے فی ایکڑ، یا اس سے اگر زیادہ ہوں گے تو فی خاندان جو ہے وہ 1 لاکھ روپے ہی دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ جو باغات متاثر ہوئے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ فی درخت جو ہے وہ 700 روپے حکومت اس کی مد میں امداد فراہم کرے گی۔ اسی طرح ضلع ٹانک جو ہے، ٹانک کے لیے صوبائی حکومت نے 17 کروڑ روپے گرانٹ کا اعلان کیا تھا، اور ابھی جو اطلاعات ہیں جو خبر آئی ہے کہ وہ صوبائی حکومت کے 17 کروڑ روپے جو ہیں وہ ضلعی انتظامیہ جو ہے ٹانک کی ان کے اکاؤنٹ میں منتقل کر دیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ جو فلاحی تنظیمیں ہیں اور ساتھ میں جو ڈیرہ اسماعیل خان کی عوام ہے اور خصوصاً جو ڈیرہ اسماعیل خان کا نوجوان طبقہ ہے اس نے ایک مثال قائم کر دی ہے۔ وہ ابھی بھی ان علاقوں میں سیلاب متاثرین کی کافی مدد کر رہے ہیں اور ابھی بھی وہ ان علاقوں میں امداد فراہم کر رہے ہیں۔ اس کے باوجود بھی بہت سے ایسے علاقے ہیں جو بہت زیادہ ڈیمیج ہیں اور ابھی تک ان علاقوں تک کوئی امداد نہیں پہنچی۔ اس کے ساتھ دوسری خبر یہ ہے، ظاہری بات ہے کہ انسانی آبادیاں بھی متاثر ہو چکی ہیں، بہت سی بستیاں ہیں جو مکمل طور پر ملیہ میٹ ہو چکی ہیں۔ اس کے ساتھ علاقے میں کوئی ایسی بستی یا گاؤں موجود نہیں ہے جو ان بارشوں اور سیلاب سے متاثر نہ ہوا۔ تو علاقے کے اس بڑے نقصان کے بعد جو مجھے اگلا نقصان نظر آ رہا ہے وہ ہے زراعت کا۔ گزشتہ بلاگ میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ڈیرہ اسماعیل خان جو متاثرہ علاقے ہیں ان کے جو زرعی اراضیاں ہیں ان کو ریسکیو کرنا بھی لازمی ہے۔ تو اس سلسلے میں کل ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا، وہ یہ تھا کہ ایک عالمی ادارے نے یہ رپورٹ دی ہے کہ جن علاقوں میں سیلاب آیا ہے یا سیلابی پانی ابھی تک کھڑا ہے تو یہ علاقے زراعت میں 50 سال پیچھے چلے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک زرعی ماہر کے مطابق جن علاقوں میں پانی ابھی تک ہے یا جو زرعی اراضیاں جو اس پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں، اگر 1 مہینے تک اس پانی کو نکالا نہیں جا سکتا تو یہ جو زمینیں ہیں یہ بنجر ہو جائیں گی۔ جو ڈیرہ اسماعیل خان ہے یہ خیبر پختونخوا کا واحد زرعی ضلع ہے جو اپنے ساتھ پورے خیبر پختونخوا کی زرعی اجناس کی ضروریات کو پورا کرتا ہے۔ تو یہاں پر اگر یہ صورتحال پیدا ہو جاتی ہے کہ 1 مہینے تک یہ جو علاقے یا زرعی زمینیں ہیں جو پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں تو یہ علاقے بنجر ہونے کا خدشہ ہے۔ اور یہ ڈیرہ اسماعیل خان کا کتنے فیصد علاقہ ہے تو جو بتایا جا رہا ہے 61% زرعی زمینیں جو ہیں وہ اس وقت زیر آب ہیں۔ اس کے ساتھ اگر ہم CRBC یعنی چشمہ ریڈ بینک کینال کی بات کریں تو وہ اس سیلاب میں کافی متاثر ہو چکی ہے اور قریب اس کی تعمیر یا مرمت کے فی الحال کوئی آثار نظر نہیں آ رہے۔ تو اس سے ڈیرہ اسماعیل خان کے لیے مستقبل میں جو ہے وہ کافی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں زراعت کے حوالے سے۔ فی الوقت اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔